मालिक हैं, सबसे पहले हम समझते हैं कि पहले वो बलूचिस्तान का हिसाब किताब किया जाए, उन ग्रीवियंस को ख़त्म किया जाए, और उसके बाद फिर बैठ के बात की जा सकती है कि हम 25% पे राज़ी होते हैं या 50% पर। हम समझते हैं कि बलूचिस्तान के लोगों का हक जो है 50% है, और ज़ाहिर उस पर चेक रखने के लिए, जिस तरह मैंने कहा कि कितना माल यहाँ से जाता है, अगर उस मालिक को ये पता ना हो कि उसके घर से क्या जा रहा है तो उस मालिक कहलाने के लायक भी नहीं है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि एक रिफाइनरी कायम की जाए उन इलाकों में, जिससे हमें पता चले कि कितना उससे कॉपर, जिसको तांबा कहते हैं, कितना एक्सट्रैक्ट हो रहा है, कितना उससे गोल्ड एक्सट्रैक्ट हो रहा है, और कितना उससे जो है सिल्वर, और इसके साथ साथ जो और मटेरियल हैं जो वहाँ से बरामद हो रहे हैं, जिनको रेयर अर्थ मटेरियल कहा जाता है, जिनकी आज उनकी कीमत जो है ना आपकी गोल्ड से भी ज़्यादा है। आज जो जदीद आपकी जो टेक्नोलॉजी है, चाहे वो कंप्यूटर से लेकर मोबाइल फ़ोन तक, यहाँ तक जो आपके कैमरे हैं, उनमें वो मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है आज, और उस इलाके में उसकी एक बड़ी मिकदार जो है पाई जाती है। जो अभी तक आपका इन्होंने 2003 में जो सर्वे किया था, जब इनको लाइसेंस इशू हुआ था, फिर इनिशियल सर्वे मेरे ख्याल में 2011 में इन्होंने किया था उसका, उससे तकरीबन कहा जाता है कि 6 लाख टन कोई मजाक की बात नहीं, 6 लाख टन कॉपर यहाँ पर है। और वो सिर्फ वो एरिया है, क्योंकि टोटल कंप्लीट एरिया जहाँ पर डिपॉजिट पाए जाते हैं वो 482 स्क्वायर किलोमीटर है। और इस कंपनी को जो दिया गया है बैरिक एंड गोल्ड को, या उसके साथ जो दूसरी, पहले ये मुआहदा किया गया था BHP कंपनी के साथ। BHP ने ये इसको सबलेट किया आपकी एक दूसरी कंपनी थी उसको की। कोई भी ऐसा एग्रीमेंट तब तक हम उस पर यकीन नहीं करेंगे जब तक कि बलूचिस्तान के लोगों के ये गुज़िश्ता जो उनकी ग्रीवियंस हैं, जो खदशात हैं, उनको दूर किया जाए। मौजूदा हुकूमत से जब हमने एक मुआहदा किया था जिसको 6 नुकात का नाम दिया गया, उसमें इन्हीं बातों का खदशा था और इन्हीं बातों की निशानदेही की गई थी कि मिसिंग पर्सनस को वापस लाया जाए। जो मैं समझता हूँ इन नाइंसाफियों की वजह से एक मिलिट्री ऑपरेशन जो शुरू हुआ, लोग पहाड़ों में गए हैं या लोगों ने पॉलिटिकल एहतजाज किया है, पॉलिटिकल एजिटेशन किए हैं, जिसकी वजह से लोगों को उठाया जा रहा था। वो एक नुकता था हमारा। ग्वादर के लोगों को या बलूचिस्तान के लोगों को अक़लियत में तब्दील करने से बचाने के लिए कानून साजी की जाए। हमारे मादनी वसाइल की रोकथाम की लूटमार को रोकथाम के लिए रिफाइनरी कायम कीजिए। अब मैं रिफाइनरी की जो बात करता हूँ, क्योंकि आज दिन तक संदक से जो कुछ जा रहा है उसका हमें कुछ इल्म नहीं, ना ही हुकूमत बलूचिस्तान को पता है कि कितना रॉ मटेरियल यहाँ से गया। उसकी टनेज तो है, लेकिन उससे एक्सट्रैक्ट कितना हुआ है, गोल्ड कितना एक्सट्रैक्ट हुआ है, कॉपर कितना एक्सट्रैक्ट हुआ है, सिल्वर कितना एक्सट्रैक्ट हुआ है, और इसके अलावा कौन कौन से और मिनरल जो हैं ना वो उससे हुए हैं, एक्सट्रैक्ट हुए हैं, उसका किसी को अंदाज़ा नहीं। एंड ऑफ द डे वो सिर्फ एक पर्चा थमा देते हैं कि इस पर जो है आपकी रॉयल्टी जो है 2% है, और हम उसको माल गनीमत समझकर उस पर गुजारा करते हैं। इससे अलावा जिस तरह मैंने कहा 1952 से जो गैस बलूचिस्तान से दरियाफ्त हुई, फिर 1962 से जो है मुल्क के कोने कोने तक वो गैस पहुंची, उसका भी किसी के पास हिसाब किताब नहीं कि कितनी गैस यहाँ से जाती है। हम जब हुकूमत में थे हमने बहत्तुलवासा कोशिश की इसके लिए कि जी हमें एक अंदाज़ा तो दें कि कितनी, आप हमें कहते हैं कि इतनी रॉयल्टी आपको देते हैं, लेकिन पता तो चले कि यहाँ से कितनी गैस जाती है। नहीं, वो सवाल करना। सीपेक के नाम पर जो तरक्की दी गई, रोज़ अव्वल से हम चीखते रहे कि जी ये सीपेक के नाम पे ग्वादर और बलूचिस्तान का नाम इस्तेमाल किया जा रहा है।
لیکن اصل ترقی جو ہے ملک کے دوسرے حصوں میں ہوگی. آپ کا میڈیا بھی اس بات کی گواہی دے گا. جو ہمارا سٹینڈ تھا 1999 میں، جو ہمارا سٹینڈ تھا، اس وقت سی پیک نہیں تھا، اس وقت رتو ڈیرو گودر کا روڈ کا نام دیا جا رہا تھا. ہم نے اسی وقت کہا تھا کہ جی یہ ایکسپلائٹیشن ہے، یہ ڈیولپمنٹ نہیں. اور اس کے بعد جب 2013 کے بعد سی پیک کا شوشہ چھوڑا گیا، گوادر کی ترقی کی قصے اندرون ملک بڑے بڑے شہروں سے لے کر بیرون ملک کے جو ہے ان کے پینفلیکس لگا دیے گئے، ملٹی نیشنل کمپنیوں کو دعوتیں دی گئیں. لیکن آج گوادر کے باسی جو ہے نا، $65 بلین کی انویسٹمنٹ کے باوجود گوادر کے لوگ پینے کے پانی سے محتاج ہیں، محروم ہیں. بجلی سے وہ محروم ہیں. بے روزگاری، جو قدرتی روزگار ان کو دیا گیا تھا ماہی گیروں کا، ماہی گیری کے نام سے، وہ بھی ان سے چھینا گیا. دوسرے صوبوں سے ماہی گیروں کے جو ٹرالر آتے ہیں، وہ مقامی لوگوں کا جو استحصال کیا جا رہا ہے ان کے ذریعے سے. ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو کہتے ہیں نا، ایک اعتماد کا فقدان، اس اعتماد کے فقدان نے بلوچستان میں احساس محرومی، ناراضگی سے بغاوت، اور بغاوت سے جو ہے نا لوگوں نے آزادی کے جھنڈے اٹھا لیے. ان تمام جو آج بلوچستان میں جو ملٹریزیشن ہو رہی ہے یا جو فوجی آپریشن ہو رہا ہے، اس کے پیچھے وہ عوامل ہیں، وہ حکمرانوں کی، گزشتہ حکمرانوں کی یا موجودہ حکمرانوں کی وہ ناانصافیاں ہیں، جس کی وجہ سے بلوچستان آج 5ویں یا 6ٹھے آپ کہیں ملٹری آپریشن سے گزر رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک کہ کوئی بھی ایسا ایگریمنٹ، تب تک ہم اس پر یقین نہیں کریں گے جب تک کہ بلوچستان کے لوگوں کے وہ گزشتہ جو ان کی گریوینس ہیں، جو خدشات ہیں، ان کو دور کیا جائے. موجودہ حکومت سے جب ہم نے ایک کمپنی کو جو دیا گیا ہے، بیرک اینڈ گولڈ کو، یا اس کے ساتھ جو دوسری، پہلے یہ معاہدہ کیا گیا تھا بی ایچ پی کمپنی کے ساتھ. بی ایچ پی نے یہ اس کو سبلیٹ کیا، آپ کی ایک دوسری کمپنی تھی اس کو، پھر اس سے جو ہے نا آپ کی یہ 2 کمپنی ہیں، اوگفتا ایک کمپنی ہے اور دوسری جو بیرک اینڈ گولڈ، جو 37.55% کے شیئر ہولڈر تھے، انہوں نے لیا ہے. ابھی تک یہ واضح نہیں کیا گیا ہے کہ ان کمپنیوں کو جو یہ دیا گیا ہے، اس میں صرف 482 اسکوائر کلومیٹر سے صرف 100 اسکوائر کلومیٹر ان کو ایم ایل مائننگ لیز کے لیے الاٹ کیا گیا ہے. 382 اسکوائر کلومیٹر جو ہے وہ بچا ہوا ہے. تو کیا وہ 382 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا بھی انہی کمپنیوں کو دیا جائے گا، یا اس کے لیے اور بڈ ڈالی جائے گی؟ تو کیونکہ معاملہ ابھی تک انیشیل اس میں ہے، تو ہماری یہ ڈیمانڈ ہوگی کہ اگر یہ موجودہ کمپنیاں وہاں پر ان میں یہ صلاحیت نہیں کہ وہ ریفائنری لگا سکیں، تو بہتر ہوگا کہ دوسری انٹرنیشنل فارمز ہیں ان کو آفر کیا جائے کہ وہ آ کر یہاں پر ریفائنری لگائیں. اور ریفائنری سے نہ صرف ہمیں یہ چیک اینڈ بیلنس اس پر ہوگا، بلکہ بے روزگاری کا ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ بھی حل ہو سکتا ہے. بلوچستان کی بے روزگاری کا عالم آپ اچھی طرح جانتے ہیں. بارڈر ٹریڈ بند کی گئی ہے. گوادر میں جو کوسٹل بیلٹ ہے ہمارا، جہاں پر فشنگ ماہی گیروں کا جو روزگار ہوتا تھا وہ بند کی گئی ہے. فیڈرل سروسز میں آپ کو جابز نہیں دیے جا رہے. پروونشل سروسز کی آپ جو بات کرتے ہیں، یہاں پر کوئی محکمہ جو ہے اس ڈنگ پہ نہیں کہ وہاں پہ لوگوں کو روزگار ملے. اگر اچھی ریفائنریاں وہاں پر لگائی دی جاتی ہیں، اس سے چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ ساتھ آپ کو ملازمتوں کے ایک بہت سی ایک مسئلہ کسی حد تک وہ بھی حل ہو سکتا ہے. تقریباً یہ ایشوز تھے جو میں نے آپ کے
سامنے پیش کیے. اچھا جو ریئر ارتھ مٹیریل ہے وہ 18 سے لے کے 19 لاکھ میٹرک ٹن ہے جو اس ایریا میں پائے جاتے ہیں. اب کہا جاتا ہے نا کہ بلوچستان اس خطے کا امیر ترین وہ ہے